जिस दौर में हमने स्टार्ट किया है, आज से 28 साल पहले मैंने शुरू किया है, वो एक जर्नलिज्म बहुत अलग चीज़ थी। तो वहाँ से होते हुए बहुत सारे फासले हुए, बहुत सारे चैलेंजेस हुए, बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो गई। हम जस्ट ए पेन लेबर, हम कलम के मजदूर हैं, ये हमारा प्रोफेशन है। लेकिन इसमें एक वादा कुछ अलग है कि हम, क्योंकि इसमें थोड़ी सी ताकत है, हमारे राइट अप से सोसाइटी को हम क्या दे रहे हैं, सोसाइटी से क्या ले रहे हैं, यहाँ हमें बड़े एहतियात की ज़रूरत होती है। अदरवाइज़ हम आम लोगों की तरह है। हमारा कश्मीर में देखिए आप, बाबा ये सहाफ़त है सुनाउल्लाह ख्वाजा साहब मरहूम, तो उन्हें इस सहाफ़त का ख्वाजा कहते हैं। ये नहीं है कि मैंने इन्वेस्टिगेशन की है, 10 बुराइयों की मैंने इन्वेस्टिगेशन की है, 10 स्कैंडलों को मैंने इन्वेस्टिगेट किया है, लेकिन 10 दिन 12 दिन 2 दिन 4 दिन ये कहीं छपता नहीं है। तो मैं इसको कहता हूँ, इसका ब्लैक मेलिंग के सिवा कोई नाम ही नहीं है। गलत हो रहा है उसको विश्वनुमा बनाइए, सवाल उठाइए, कोई आपका कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है, क्योंकि अगर हम डिजिटल प्लेटफॉर्म रखते हैं, आप भी रखते हैं। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ इस वक्त किसी तारुफ के मोहताज नहीं, एस तारिक, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट, कार्टूनिस्ट, जो ऑल ओवर द कश्मीर में जिनको लोग जानते हैं अपने फन के लिए, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, और साथ साथ अगर हम एस तारिक सर की बात करेंगे तो काफ़ी महारत रखते हैं। जो भी डिबेट्स होते हैं पॉलिटिक्स के रिलेटेड, वहाँ पर ये अपनी राय देने में कभी पीछे नहीं रहते हैं। तारिक सर, आपसे एक सिंपल क्वेश्चन करना चाहूँगा। मैंने आज आपका टाइम लिया, शुक्रिया अपना टाइम देने के लिए। आप बताइए सर कि अगर हम ओवरऑल कश्मीर वैली की बात करेंगे तो कहीं ना कहीं पर आपको लगता है कि जर्नलिज्म में जो लोग आते हैं, उन जो पहले से ही जर्नलिज्म में लोग थे फ्रॉम ईयर्स, अगर हम 20 ईयर्स 10 ईयर्स की बात करेंगे तो वो लोग भी अब निराश हो चुके हैं कि जर्नलिज्म का जो रोल था सोसाइटी में, जो इसका एक हम कह सकते हैं कि दबदबा था, वो नहीं रहा। सर, आपकी क्या राय रहेगी सर इस पर? मोइन, बहुत शुक्रिया आपका, जिस तरीके से आपने जर्नलिज्म पे बात की है। देखिए, जिस दौर में हमने स्टार्ट किया है, आज से 28 साल पहले मैंने शुरू किया है, वो एक जर्नलिज्म बहुत अलग चीज़ था। तो वहाँ से होते हुए बहुत सारे फासले हुए, बहुत सारे चैलेंजेस हुए, बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो गई है। और आज के दौर में जो आजकल हम कहते हैं इसको डिजिटल जर्नलिज्म हो रहा है, जो बिल्कुल आसान है, तो आज की बात अलग है। मियार की जो बात करेंगे, मियार तो मैं यूँ कहूँगा कि हम जस्ट ए पेन लेबर, हम कलम के मजदूर हैं, ये हमारा प्रोफेशन है। लेकिन इसमें एक वादा कुछ अलग है कि हम, क्योंकि इसमें थोड़ी सी ताकत है, इसमें कुछ इजाज़तें हैं, कुछ अलाउ है हमें कुछ करना, जिसके दम पे हम लोगों को बिगाड़ भी सकते हैं, लोगों को बना भी सकते हैं। तो वहाँ पे हमें बड़ी एहतियात बरतना पड़ता है कि हमारे वजह से, हमारे कलम की वजह से, हमारी स्टोरियों की वजह से, हमारे राइट अप से सोसाइटी को हम क्या दे रहे हैं, सोसाइटी से क्या ले रहे हैं, यहाँ हमें बड़े एहतियात की ज़रूरत होती है। अदरवाइज़ हम आम लोगों की तरह है, हम रेडियो वाले की तरफ है, उसके भी अपने एथिक्स है, हम एक दुकानदार की तरह है, उसके भी अपने एथिक्स है, हम एक एम्प्लॉय की तरह है, उसके भी एक एथिक्स है, हम जर्नलिस्ट हैं तो हमारे भी बहुत सारे एथिक्स है, जो हमें रोज़ पढ़ाए जाते हैं, जो हमें रोज़ दिखाए जाते हैं, जो हमने पढ़ना चाहिए, जो हमें देखना चाहिए। तो इसके अनुसार पे जो, अगर हमने ये जॉब चुन लिया है, हमें कौम ने नहीं दिया है बल्कि हमने चुन लिया है, ये डोमेन हमने इख्तियार किया है। और अगर हमने ये इख्तियार किया, इसके कुछ अपने कवायद, कुछ ज़वाबित है, उन ज़वाबित के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। अगर हम उनसे भटक जाएंगे तो एक मोहलिक सी चीज़ पैदा होती है। मैं कहता हूँ हम फिर बहुत बड़े इस सोसाइटी के दुश्मन हैं अगर हम अपने एथिक्स को फॉलो नहीं करेंगे। तो रही बात क्या हो रहा है आजकल क्या हो रहा है आप सब जानते हैं जी। टू बी वेरी सॉरी सर, मैं एक बात कहना चाहूँगा, जो भी हमें व्यूवर्स देख रहे हैं, अगर किसी भी जो नौजवान हो, या अगर मैं बूढ़े लोगों की भी बात करूँगा, कोई काम नहीं मिलता है तो वो जर्नलिज्म को फिर चुनते हैं। व्हाट शुड बी द क्राइटेरिया फॉर ज्वाइनिंग जर्नलिज्म सर? देखिए, मैं कहता हूँ जिस तरीके से मैंने पहले बताया था, जिस तरह एक दुकानदार, एक रेड़े वाले को, एक मजदूर को, एक ड्राइवर को अपने एक उसूल होते हैं, अपना एक फन महारत होती है, उनके लिए भी ज़रूरी फ़न महारत है और हमारे लिए भी ज़रूरी फ़न महारत है। अगर आपने जर्नलिज्म में मास काम ही सब कुछ नहीं है, मास काम अहम चीज़ है, बट मास काम ही सब कुछ नहीं है। अगर उसके बावजूद, मास काम के बावजूद आपके एथिक्स आप फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप वो चीज़ नहीं कर रहे हैं जो आपसे तकाजा किया जा रहा है, तो फिर उसका मास काम होना भी सही नहीं है।
اور اگر اس میں کوئی ماس کام نہیں ہے لیکن ایک وسیع تجربہ رکھتا ہے، وسیع تجربے کے بنیاد پہ ایک لمبے سفر میں اس نے وہی کچھ دیا ہے جو سوسائٹی نے پسند کیا ہے، جسے بار بار کبھی کبھار ان کو اپریسیشن دی جا رہی ہے کہ آپ نے جرنلزم میں صحیح کیا. ہمارا کشمیر میں دیکھیے آپ، بابا یہ صحافت ہے ثناء اللہ خواجہ صاحب مرحوم، تو انہیں اس صحافت کا خواجہ کہتے ہیں، اس کو انہیں بابا یہ صحافت کہتے ہیں. تو ان کی ایجوکیشن ماس کام پہ نہیں آئی تھی، جہاں تک ان کے اصول تھے، جس طریقے سے انہوں نے جرنلزم کو بڑا پابند جرنلزم کو انہوں نے جو لوگوں کو دیا ہے، جو انہوں نے اپنے پروفیشن کے ساتھ جو لوگ جڑے تھے ان کو دے دیا ہے، وہ قابل قدر آج بھی ہو تب بھی تھا. تو ایسے ہی بہت سارے لوگ ہیں جو اب لوگ اس طرف کیوں جڑ رہے ہیں. دیکھیے میں آپ کو بتا دوں گا، آج سوشل میڈیا کا دور ہے، یہاں ہر ایک جرنلسٹ ہے، یہاں جس کے پاس بھی ایک سمارٹ فون ہے وہ جرنلسٹ ہے، جس کے پاس بھی نیٹ ورک ہے وہ جرنلسٹ ہے، اور انہیں اجازت بھی ہے کہ وہ اپنی ویوز، اپنے نیوز یا اپنی کوئی بھی امپریشن جو بھی ہیں وہ اپنے سوشل میڈیا پہ ڈال سکتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ پاپولر بہت سارے سنگرز ہیں، ہم سے زیادہ بہت سارے پاپولر وہ ریل بنانے والے ہیں، جوکنگ کرنے والے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں اس میں، ہر ایک جرنلزم میں ہے. البتہ جو ہم اختیار کر چکے ہیں، جو ہم کر رہے ہیں، جو آج وقت جرنلسٹ کا ایک معیار ہونا چاہیے، معیار یہ ہونا چاہیے کہ کیا وہ ان ایتھکس پہ چلتا ہے کہ نہیں چلتا ہے، کیا وہ گونگوں کی آواز بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے، کیا وہ سوسائٹی میں پل رہے ناسوروں کو دیکھ رہا ہے اور ان کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، ان کو ارباب حکومت تک پہنچا رہا ہے، کیا آپ عوامی مسائل کو اجاگر کرتے ہیں، کیا آپ اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھنے میں کام کرتے ہیں، کیا آپ سوسائٹی کو نئی چیزیں دے رہے ہیں. اور دوسری بات ہے، سب سے بڑی بات ہے کہ جو جرنلسٹ کا ایک معیار ہوتا ہے، جو میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ تھا کہ جو لوگوں کو پتہ نہیں ہم ان کو دیتے ہیں، ہم وہ انالیسس کریں، ہم وہ پریڈکشنز کریں جو عام لوگوں کو نہیں ہے. اگر ایسا ہے، اگر کوئی کرتا ہے ایسا کہ وہ سوسائٹی کو ایک نئی بات دیتا ہے یا ایک نیا زاویہ دیتا ہے سوسائٹی کو، یا حکومتوں کو دیتا ہے، یا وہ کچھ بدل دیتا ہے، جہاں انہیں شکایتیں آئی ہیں کیا وہ ان کی جو اس کو انہوں نے ایکسپلائٹ کیا ہے پھر وہ چیزیں بدل گئی ہے، تب مجھے لگتا ہے وہ جرنلسٹ کہنے کا لائق ہے. اب آنے کے لیے تو ہم کسی کو روک نہیں سکتے ہیں، ہر ایک کی اجازت ہے، ہر ایک کو اپنی چوائس ہے، آ سکتا ہے، آئے، لیکن وہی کریں جو جرنلزم کا تقاضا ہے. بالکل آپ نے ایک صحیح بات کہی ہے کہ جو بھی لوگ جرنلزم جوائن کرنا چاہیں گے، بٹ اس کے لیے ایک خصوص ڈگری بھی ہے. ہماری ماس کام میں بہت سی ڈگریز ہیں، ایک ہی ڈگری نہیں، لیکن ایک چیز ہے، اگر ماس کام کرنے کے بعد بھی وہ چیزیں وہ انہیرٹ نہیں کرتا ہے اپنے آپ میں کہ جو ایک جرنلسٹ میں ہونی چاہیے. آپ نے ایتھکس پہ بات چھیڑی سر، کیا بیسک ایتھکس ہے جرنلزم کے کہ کس طرح سے ایک فیک جرنلسٹ اینڈ ایک ٹرو جرنلسٹ کو ہم ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے میں آپ کو بتا دوں، جرنلزم کوئی ازم نہیں ہوتا ہے، بٹ ایوری ازم ان جرنلزم، پرٹیکولر جرنلزم کوئی اس کا کسی کے ساتھ واسطہ نہیں ہوتا ہے، یہ کوئی ازم نہیں ہے، لیکن ہر ازم کو وہ اپنے اندر سما لیتا ہے. یہ سمجھ لیجئے کہ میں کسی سیاسی پلیٹ فارم کو کوریج کر رہا ہوں، یہ میرا حق ہے، لیکن میرا یہ بھی حق ہے کہ اس کے اپوزٹ کو بھی میں کور کروں. بالکل. اگر میرا یہ حق ہے کہ میں کسی پہ نیوز مخالفانہ نیوز کروں، لیکن میرا یہ حق ہے کہ میں اس کا پوائنٹ آف ویو بھی مانگوں، اس سے بھی لے لوں. اور جہاں تک میں جو بھی ایکٹیویٹیز کروں گا، جو میں دن کی ایکٹیویٹیز کروں گا، صبح یا شام کو، چاہے اخبار میں چاہے ٹی وی میں، یہ چلنا چاہیے. یہ صرف یہ نہیں ہے کہ میں نے انویسٹیگیشن کی ہے، 10 برائیوں کی میں نے انویسٹیگیشن کی ہے، 10 سکینڈلوں کو میں نے انویسٹیگیٹ کیا ہے، لیکن 10 دن 12 دن 2 دن 4 دن یہ کہیں چھپتا نہیں ہے. تو میں اس کو کہتا ہوں اس کا بلیک میلنگ کے سوا کوئی نام ہی نہیں ہے. ایک بات میں کہنا چاہوں گا سر، میں نے بھی ایک بات، میں اتنا تو سر سینئر نہیں، میں آپ سے بہت زیادہ جونیئر ہوں سر، میں آپ سے سیکھتا رہتا ہوں سر، جو بھی ہمارے سینئر جرنلسٹس ہیں. بٹ ایک چیز میں نے پائی ہے ان سالوں میں جب میں نے جرنلزم جوائن کیا ہے، بہت سے جرنلسٹس ہماری اس ویلی میں ہیں کہ جن کو ایک فون کال آ گیا وہ اس کے بعد انویسٹیگیٹ ہی نہیں کرتے ہیں اسٹوری کے کیا ٹرو اینڈ ہے اسٹوری کا. کیا یہ ضروری ہے کہ ایک جرنلسٹ انویسٹیگیٹو جرنلزم کرنا چاہیے سر؟ دیکھیے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ میں نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ جس زمانے میں ہم جرنلزم کرتے تھے، ہم ایک سٹوری پہ مہینے گزارا کرتے تھے، ہم مہینوں تک اس کی انویسٹیگیشن کرتے تھے. ایونیوز کچھ ایسے نہیں تھے، ہمارے ایکوپمنٹس ایسے نہیں ہوتے تھے کہ ہم 5 منٹ میں سب کچھ چیک کرتے. ہمارے پاس بڑے بڑے کیمرہ ہوتے تھے، ان کو چھپانا بڑا مشکل ہوتا تھا. ہمارے پاس کاپیاں اور پین ہوا کرتے تھے. ہم بڑے
मस्त तरीके से लिखा करते थे। फिर घर जाके शाम को हम स्टोरियों पे रिसर्च किया करते थे। कोई गूगल नहीं था जहां हम रिसर्च करते, हमें हर जगह पे खुद जाना पड़ता था। हर जगह खुद जाना पड़ने के बावजूद हमें कुछ चीज़ें वो भी आती थी जो हमारे लाशूर में भी नहीं थी कि इस स्टोरी के साथ ये चीज़ें भी मुंसलिक है। उसके बाद जब हम पूरी स्टोरी बनाते थे तो उसके बाद जो सही होता था वही निकलता था। बाज़ अवक़ात हम किसी के खिलाफ एक्शन करने जा रहे थे या किसी के खिलाफ हम स्टोरी करने जा रहे थे, लेकिन उसके साथ मिलने जुलने उनके उसकी इन्वेस्टिगेशन करते करते बाज़ अवक़ात मेरी बहुत सारी अपनी स्टोरियां हैं जो मैं किसी और जानिब लिखने के लिए गया था, लेकिन मैं लिखने के लिए किसी और जानिब चला गया, क्योंकि जो ग्राउंड पे मुझे मिला था, जो मुझे शवाहिद मिले थे, जो मुझे असल इम्पैक्ट मिला था, जो मुझे असलियत मिली थी, वो कुछ और था। तो ऐसे में हमें गलत नहीं होता था। लेकिन आज का जो दौर है ना, जिसको मैंने डिजिटल जर्नलिज्म कहा है, आज जो डिजिटल चल रहा है, जो नेटवर्किंग पे चल रहा है, जो चैट जीपीटी पे चल रहा है, जो गूगल पे चल रहा है, इसमें ये प्रॉब्लम है कि अभी कोई भी इवेंट आ जाए, आप एक सेकंड भी गंवाए बगैर उसको अपलोड करेंगे। आपको कोई इन्वेस्टिगेशन करने की ज़रूरत ही नहीं जैसी पड़ती है। लेकिन ये एक मौत है, तभी जाके आज तक बहुत सारे न्यूज़ों पे बवाल उठ गया है, बवाल मच गया है, केसेस हो गए हैं, लोगों को गिरफ्तार तक होना पड़ा है, क्योंकि वो सही अंदाज में इन्वेस्टिगेशन नहीं करते हैं, क्योंकि ये दौर है, उजलत का दौर है। ये बहुत ज़्यादा, हालांकि जर्नलिज्म ही उजलत में लिखा हुआ अदब है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा उजलत में है कि हम एक सेकंड भी नहीं देते हैं कि किसी भी न्यूज़ को हम ब्रेक करते हैं, हालांकि उसके बाद उसके इम्पैक्ट या उसके बाद उसके जो रिएक्शन सोचते क्या होंगे, वो तो बुरे होते हैं, बाज़ अवक़ात अच्छा भी होता है। लेकिन इस चीज़ को, इसके बावजूद इस जर्नलिज्म और उस जर्नलिज्म के बीच में ही हमने जर्नलिज्म करना है, और जो ये कर सकता है वो जर्नलिस्ट है। अगर जर्नलिज्म में हम फेवरेटिज्म लाएंगे, बाज़ अवक़ात हमने भी देखा, आपने भी कहा कि हम पॉलिटिकल रैलीज़ में हम आ जाते हैं, हमें दोनों साइड इसका जो अपोनेंट होता है, जो इस साइड का हमारा कंटेंडर होता है, हमें दोनों की स्टोरीज़ कवर करनी होती है। अगर कोई बंदा एक ही साइड कवर करता है सर, तो क्या हम उसे जर्नलिस्ट कह सकते हैं? नहीं, ये कभी भी जर्नलिज्म की किसी भी किताब में नहीं, किसी मास कॉम में नहीं, किसी उसूल में नहीं लिखा गया कि फेवरेटिज्म कोई जर्नलिज्म है। फेवरेटिज्म का नाम ही फेवरेटिज्म है, और उसके बाद एक्टिविज्म, वो भी जर्नलिज्म नहीं है। हम सिर्फ सवाल मारते हैं, हम उंगलियां उठाते हैं, सवाल करते हैं, बिकॉज ऑफ, क्योंकि हमारे पास इन्फॉर्मेशन होती है। अगर हम वहां जूरी बनना शुरू कर देंगे तब भी हम जर्नलिस्ट नहीं है। मेरा एक मखसूस काम है, मैं किसी भी चीज़ को सवाल करूं, उस सवाल के बाद उसके जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स होते हैं या कंसर्न एजेंसीज होती हैं, वो इस पे इन्वेस्टिगेट करते हैं। फिर कंसर्न और एक डिपार्टमेंट होता है जो उसकी सजाएं मुकर्रर करती है, या बाकी फर्दर जो भी एक्शंस हो वो करते हैं। न मेरा एक्शन लेना काम है, न मेरा इस पे डिसीजन देना काम है। मैं सिर्फ न्यूज़ ऑन व्यूज़, मैं न्यूज़ पे व्यूज़ देख सकता हूँ, मैं इन्वेस्टिगेट कर सकता हूँ, मैं मार्केट में डाल सकता हूँ, मैं कंसर्न डिपार्टमेंट को वो उसको चेक करें अगर वो सही है। लेकिन अगर हम फेवरेटिज्म करेंगे कि भाई मैंने उसको बचाना है, मैंने इसको नहीं बचाना है, ये किसी भी तौर जर्नलिज्म नहीं है। और मतलब मैं लोगों को कह रहा हूँ कि उंगलियां उठाइए। सिर्फ हम सवाल नहीं कर सकते हैं, आप लोग सबसे ज्यादा सवाल कर सकते हैं अगर आपके पास, बिल्कुल, क्योंकि अवाम के पास सबसे ज्यादा राइट्स होते हैं। अवाम ताकत का सर चश्मा होता है। अगर वो एक सियासतदान को पैदा कर सकते हैं, उसको कुर्सी दे सकते हैं, वो एक जर्नलिस्ट का जर्नलिज्म भी सही कर सकते हैं, उसे सवाल कर सकते हैं किसी भी मौजू पे जहां उन्हें लगे। मैं लोगों से अपील करता हूं, वैसे तो एक अदना सा मैं यहाँ तालिब इल्म, समझ लीजिए जर्नलिज्म में एक तालिब इल्म ही हूँ, मैं उनसे सिर्फ उम्र की वजह से मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आपको जहाँ भी जर्नलिज्म के खिलाफ लगे कि जर्नलिज्म गलत हो रहा है, आप बिला खौफ खतर इस पे बात करें। आप अपने यूट्यूब पे, आप अपने पेजेस पे, आप अपनी जहाँ भी आप यूज़ कर रहे हैं सोशल मीडिया को, वहाँ पे सवाल उबारें, लेकिन जेन्युइन उबारें। अगर जेन्युइन हो रहा है उसकी पजीराई करें, अगर गलत हो रहा है उसको अंगिशनुमा बनाइए, सवाल उठाइए, कोई आपका कुछ बिगाड़ने वाला नहीं है। क्योंकि अगर हम डिजिटल प्लेटफॉर्म रखते हैं, आप भी रखते हैं, सो डेट आज की ज़िंदगी टोटल अलग है। आज सब कुछ ट्रांसपेरेंट है। आप जो देखते हैं मेरे घर वाले भी देखते हैं, एक सिविल भी देखता है। जो न्यूज़ मैं चाहता हूं कि मैं ब्रेकिंग करूं, मैं घर पहुंचने से पहले मेरी बीवी भी बता रही है, मेरे बच्चे भी बता रहे हैं वो न्यूज़ है, वो आई है, किसने डाली? एक सिविल ने डाली है। आज के बड़ा टफ है ये मौजूद। आपको अपने एथिक्स पे रहना, आपको अपनी प्रोफेशन पे रहना बहुत टफ है। लेकिन अगर आप टफ में रहते हैं, क्योंकि आप बीट कर सकते हैं, ये आम लोग नहीं कर सकते हैं। आप लोगों के पास जा के उनके मसाइल सुन सकते हैं, ये आम लोग नहीं कर सकता है। आप एडमिनिस्ट्रेशन को बार बार जगा सकते हैं कि ये हो रहा है, ये नहीं हो रहा है।
یہ عام لوگ نہیں کر سکتے. Then we can call journalists as a bridge between the administration Yes, and اور local کیا people. بالکل لوگوں, سیاستدانوں, حکومتوں, ایڈمنسٹریشن, یہ سبوں کا برج ہے. ہم برج کے سوا کچھ نہیں ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم صرف نیوز بنا سکتے ہیں, ہم سوال اٹھا سکتے ہیں, لیکن جج نہیں ہے ہم. بالکل. اگر ہم اپنے حد میں رہیں گے, اپنے ڈومین میں رہیں گے, جتنا ہی ہمیں جو ڈومین دیا گیا ہے اتنا ہی رکھیں گے تو ہم کبھی غلط نہیں ہوں گے. لیکن اس میں بھی آج بڑی شرمندگی کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑتا ہے بہت سارا کچھ غلط ہو رہا ہے. ہمارے جو ینگسٹرز ہیں بہت سارا کچھ اچھا کر بھی رہے ہیں, جن پہ ہمیں فخر ہے. بہت سارے لڑکے نکل آئے ہیں, وہ اتنا آگے بڑھ گئے ہیں کہ ہم ان کے پیچھے رہ گئے ہیں. لیکن کچھ ایسے بھی ہے, ان میں سینئر بھی ہے, جونیئر بھی ہے, جن کو دیکھ کے صحافت بھی شرماتی ہے. بالکل. یہ شرم ہمیں ہے, یہ انفارچونیٹ یہ ہو رہا ہے. سرکار کو بھی چاہیے اس جانب, جو ہمارے ساتھ کنسرن ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, انفارمیشن ڈپارٹمنٹ, ان کو اس چیز کی طرف دیکھنا چاہیے کہ کہاں غلط ہو رہا ہے, کہاں صحیح ہو رہا ہے, کس کو ہم نے اپریشیٹ کرنا ہے, کس کو نہیں کرنا ہے, کس کو ہمیں آگے بڑھنے کی اجازت دینی ہے. یہ میں صرف جرنلسٹ کو نہیں کہتا ہوں, آپ ہیلتھ لے لیجئے, آپ ایجوکیشن لے لیجئے, آپ اکنامکس لیجئے, آپ بزنس لے لیجئے, آپ ریڈے والے تک کو بھی لے لیجئے. ہم سب ایک جیسے ہیں. بالکل. ہر ایک کو اپنے ایتھکس رکھنے ہیں, ہر ایک کو اپنے مقاصد رکھنے ہیں, اپنے اصول رکھنے ہیں. جو اعلیٰ اصول سبوں کے پاس ہوں, اگر ایک دکاندار کے پاس اچھا اصول ہو تو وہ اچھا دکاندار کہلائے گا. اگر ایک ریڑے والے کے پاس اچھے اصول ہو وہ اچھا ریڑے والا کہلائے گا, وہ عزت کے قابل ہے. اگر ایک صفائی کرنے والا بھائی ہمارا صحیح ایتھکس میں صفائی کر رہا ہے, وہ عزت کے قابل ہے, وہ سوسائٹی کا بہترین بندہ ہے. اور اگر ایک بہت بڑی تعلیم حاصل کرنے کے بعد, بہت زیادہ جرنلزم جاننے کے بعد صحیح نہیں کرتا ہے, وہ نفرت کے قابل ہے. بالکل. یہ میری پوائنٹ. ایک آخری کوشچن میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ جب کوئی بھی جرنلسٹ سٹوری کرنے جاتا ہے تو کیا اس کو دماغ میں رکھنا چاہیے کہ ہاؤ شوڈ ہی ڈو ہی سٹوری, کیسے اس کو کرنا چاہیے, کہ کیا باتیں اس کو ذہن میں رکھنی چاہیے. لائک کوئی کنٹروورشل سٹوری ہوتی ہے جس میں دو پارٹیز ہوتی ہے, ایک پارٹی چاہتی ہے کہ یہ ہمارا سائڈ لے لے, دوسری پارٹی چاہتی ہے ہمارا سائڈ لے لے. کس طرح سے ان کو پہلے انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے اور کس طرح سے؟ دیکھیے یہ تین طریقے کا ہوتا ہے جرنلزم. ایک سٹوری پہ ہم تین زاویے دیکھتے ہیں. ایک وہ جو ہمارے پاس آتا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے, یا جو کوئی انفارمر ہمارا ہوتا ہے, ہمارا سورس ہوتا ہے کہ یہ کہتا ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ میں یہ چیزیں ہوئی ہے, یا اس گروپ میں یہ ہوا ہے, یا اس آرگنائزیشن میں یہ ہوا ہے. ہمیں بالکل بڑے تحمل کے ساتھ ہم نے یہ سننا ہوگا. اس کے بعد ہم نے کوئی فیصلہ نہیں لینا. اس کے بعد ہم نے دوسرے جس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کے پاس بڑے ادب سے, بڑے پیار سے, نہ کہ اس کو مجرم قرار دینا, اس کو باضابطہ طور پہ ہم اپنے شک کے دائرے میں رکھیں گے, لیکن آپ ادب اس کی بات کو پورا سمجھے. وہ کہنا کیا چاہتا ہے, کیا اس کی باتوں میں دم ہے, کیا اس کے باتوں میں بالکل مطلب حقیقت ہے, تو اس چیز کو ہم نے سننا ہے. اگر ہمیں ان دو چیزوں میں کچھ چیز عکس ہو گیا ہے کہ کہاں کی سٹوری کس کی بات صحیح ہے, تو تیسرے پہ ہم نے صرف اس پہ ویوز دینے ہیں, ہم نے صرف اس پہ کمنٹس کرنے ہیں, لیکن فیصلہ ہم نے تب بھی نہیں کرنا ہے. اس کے بعد ہم اس کو چھاپ سکتے ہیں. دونوں ورژنوں کے بغیر سٹوری نامکمل ہے. جب تک تم ایک کو نہیں دوسرے کو نہیں سنو گے تب تک ون سائیڈڈ سٹوری کبھی سٹوری نہیں ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. ون سٹوری وہ ہوتی جرنل ہوتا ہے. One message for all the journalists who are watching us on live. بس میں جرنلسٹوں کو یہ کہتا ہوں, آپ ہمارے بان بننے جا رہے ہو. اگر تم جائز طریقے سے یہ کر رہے ہو, ایتھکس کے اندر کر رہے ہو, تو اللہ بھی آپ سے خوش ہے اور آپ کے گھر کو بھی روزگار ملے گا. یہ ہمارے ساتھ تھے ایس طارق سر, جو کہ سینئر جرنلسٹ ہیں فرام ڈسٹرکٹ اننت ناگ. ایک صحیح رائے رکھتے ہیں جرنلزم پہ, اور انہوں نے اپنی رائے آج ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. تو آپ بھی سنیے اور اس بات کو آگے تک ضرور پہنچائیے.